बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। फैसलाबाद में सेशन जज की अदालत में पुलिस एहलकार, उसी अदालत का जो एहलकार था, उसने पेशी पर आए दो कत्ल के मुलजमान को कमरे अदालत में जज के सामने गोली मार के कत्ल कर दिया। केस क्या था, उनकी दुश्मनी क्या थी और अदालत के अंदर इतना बड़ा ये जो वकूआ हुआ है, इस पर पुलिस का क्या कहना है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि एक और बड़ा अफसोसनाक वाकया है, और ये पंजाब पुलिस के अफसर हैं, सब इंस्पेक्टर। इन्होंने एक बच्ची के साथ ज्यादती की है, जिनसी ज्यादती की है, और ये डेरा गाजी खान का मामला है। पंजाब पुलिस के ये सब इंस्पेक्टर हैं, तालबा को, स्टूडेंट थी वो बच्ची, और उसको ज्यादती का निशाना बना डाला। पुलिस ने सब इंस्पेक्टर को हिरासत में लेकर मुकदमा दर्ज किया है, और इसमें जो बच्ची है, उस पर जो FIR है, उसके मुताबिक ये कहा गया है कि शादीशुदा खातून को, जो स्टूडेंट थी, नौकरी का झांसा देकर ज्यादती की गई। मुलजिम वकास ने नौकरी दिलाने के बहाने 1 लाख रुपए भी हथियाया और नौकरी भी ना दी और ज्यादती की। जबकि जो दूसरा एक वाकया गुजरपुरा में भी पेश आया, जहाँ पर 20 साल माजूर खातून को भी ज्यादती का निशाना बनाया गया। और ये जो जुल्म है, ये हमारे माशरे में दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। इमरान खान के दौर में फरोग नसीम साहब ने इसके ऊपर काम किया था, और वो जो बच्चियों के साथ ज्यादती का मामला था, जब आप जानते हैं कि हमारे मुल्क में बड़ा एक अफसोसनाक वाकया हुआ था, ज़ैनब बच्ची का जो कत्ल केस था, ज्यादती केस था, और उसके बाद फिर हमने देखा कि जो मोटरवे ज्यादती केस था, ये ऐसे केसेस थे जिन्होंने पूरी कौम को हिला के रख दिया था। अब उसके बाद कानून साजी हुई, कुछ ऑर्डिनेंस पास किए गए, बड़े अच्छे ऑर्डिनेंस थे। उसके बाद कुछ एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन गया, कुछ एक्ट ऑफ पार्लियामेंट ना बने। लेकिन पहले एक जज के खिलाफ ये मामला आया था दीर में, अब मुझे याद नहीं आ रहा बुनीर था या दीर था, मैंने उसके ऊपर काफ़ी वीलॉग भी किए थे। वहाँ पे एक जज थे जो एक खातून को नौकरी का झांसा देकर ज्यादती का निशाना बनाया था। और फिर हमने देखा सिंध में एक जज ने एक खातून के साथ ज्यादती की। वो आई हुई थी अपना केस के लिए अदालत में, और उसको चैम्बर में बुला के उस लड़की के साथ ज्यादती की, खातून के साथ ज्यादती की। अब यहाँ पे ये सब इंस्पेक्टर हैं। तो इसमें ये जो केस है, इसमें डेरा गाजी खान पुलिस का ये कहना है कि जो मुलजिम है, सब इंस्पेक्टर वकास नाम है उसका, और उसको गिरफ्तार कर लिया गया और उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। ये खातून थी, वो स्टूडेंट, लेकिन वो शादीशुदा थी, और उसको नौकरी का झांसा देने के साथ साथ वो उनको मुख्तलिफ औकात में बुलाता था और उसको ज्यादती का निशाना बनाता रहा, ब्लैकमेल करता रहा, 1 लाख रुपए भी उससे लूट लिया। और अल्टीमेटली ये जब लड़की ने दरख्वास्त दायर की तो उस पर ये मुकदमा दर्ज हुआ। ऐसे लोगों को, जब ज़ैनब कत्ल केस था तो उसमें भी आप जानते हैं कि उसको फांसी चढ़ा दिया गया था, और वो हमारे पाकिस्तान की तारीख का ऐसा केस था कि वो 3 माह में डिसाइड हुआ था और वो फांसी लगा था। जबकि हम जब मोटरवे ज़्यादती केस की बात करते हैं तो उनकी अपीलें, यहाँ से जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत है, उन्होंने जेल ट्रायल करके 3 माह में मुलजमान को फांसी की सज़ा सुना दी थी। उनकी जो अपीलें हाई कोर्ट में गई हैं, लाहौर हाई कोर्ट में, वहाँ बारी नहीं आ रही, वहाँ लाहौर हाई कोर्ट में समाअत ही नहीं हुई। हालांकि उस वाक़े पर उमर शेख जो उस वक्त CCP लाहौर थे, उनको बुला के चीफ जस्टिस कासिम खान ने काफ़ी बरहमी का और सरजनिश की थी उस वाक़े पे, जिस पे उमर शेख ने यह बयान दिया था कि उनको क्या ज़रूरत थी रात कितने बजे अकेले सफ़र करने की, और पेट्रोल भी उन्होंने नहीं डलवाया हुआ था और उनका पेट्रोल ख़त्म हो गया। तो ये बात की, जिसके ऊपर फिर मीडिया ने भी बहुत ज़्यादा उस मामले को उछाला, और फिर कासिम खान साहब ने भी बरहमी का इजहार किया था। उस हाई कोर्ट ने उस केस को जो अपील है वो वहाँ पे पेंडिंग पड़ी है, और उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही और वो जेल में हैं। ऐसे लोगों को क्योंकि वो उम्मीद तो की जाती है कि वो सज़ा याफ्ता हैं और उनको चक्की में रखा जा रहा होगा, लेकिन हमारे यहाँ कुछ भी हो सकता है। जैसा पिछले दिनों अतर मिनल्ला साहब गए हैं अडयाला जेल में, तो वहाँ उन्होंने बताया कि यहाँ रेट्स हैं, आपने जिस हद तक वहाँ पे सहूलत लेनी है उसके अलग अलग रेट्स हैं, और वो उन रेट्स के मुताबिक वहाँ प्रोटोकॉल दिया जाता है। जो ताकतवर है, जो पैसे वाला है, वो जेलों में भी अयाशी करता है, जो ताकतवर नहीं है उसको जेलों में जलील किया जाता है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये हमारे माशरे की बदकिस्मती हैं, और कोई इसके ऊपर एक्शन नहीं लेता, और ये चीज़ें फिर आहिस्ता आहिस्ता, मैं कहता हूँ कि कत्ल केस में भी आप रूटीन के साथ ट्रायल चलाएं, आप बाकी केस, रेप केस में माफ़ी ना दें। हैरासमेंट और रेप का जो केस है, उसको आप जितना स्पीडी ट्रायल हो वो हो,
اور جو ملزمان ہیں، جیسے مرڈر کورس بنائی گئی تھی مرڈر ٹرائل کے لیے، یہ آصف سعید کھوسہ صاحب کا بھلا ہو، وہ ایک مہینے میں کئی کیسز تھے جو ایک مہینے میں ان کا ٹرائل ہوا تھا۔ یہ اور بات کہ جب وہ ٹرائل کی اپیلیں جاتی تھیں لاہور ہائی کورٹ میں، تو وہاں جسٹس شہرام سرور جیسے جو ججز ہیں، انہوں نے پھر وہ ہر اپیل ہر سزا کا لدم اور ہر اپیل منظور کرتے گئے تھے۔ تو وہ کیونکہ اسپیڈی ٹرائل میں جو بہت زیادہ اسپیڈ لگ گئی تھی مرڈر ٹرائل کو، اور اس میں بہت زیادہ پھر لیکیونز رہ جاتے تھے، جس کی وجہ سے پھر جو وہ اصل رسپانس نہیں ملتا تھا یا جو انصاف تھا وہ نہیں ملتا تھا۔ اس وجہ سے ریپ کیسز کو تو پریورٹی کی بنیادوں پر دیکھا جانا چاہیے، اور اجتماعی جو زیادتی کے کیسز ہیں ان کو بھی۔ جبکہ دوسری طرف معاملہ ہے فیصل آباد میں۔ فیصل آباد میں یہ ایڈیشنل سیشن جج صاحب ہیں، شاہد صاحب، ان کی عدالت ہے، اور وہاں پر جو اہلکار تعینات ہے، یہ نہیں ہے کہ کوئی باہر کا بندہ تھا۔ ہم نے دیکھا مختلف کیسز میں کہ وہ لوگ باہر سے اسلحہ لے کر آتے ہیں، مختلف طریقوں سے چھپا کے آتے ہیں، وہ پرائیویٹ لوگ ہوتے ہیں، اور پرائیویٹ لوگ پھر احاطہ عدالت میں اپنے جو مخالفین ہیں ان کو قتل کرتے ہیں۔ یہ تو ہم نے دیکھا ہے، لیکن ایسا نہیں دیکھا کہ عدالتی اہلکار ہی ایسا کچھ کرے، عدالتی اہلکار ہی حملہ آور بن جائے اور عدالتی اہلکار ہی حملہ کر دے، ایسا نہیں ہوتا۔ لیکن بدقسمتی ہے کہ ہمارے نظام کی کہ یہ دو ملزمان ہیں، ان دو ملزمان نے اس پولیس اہلکار کے چچا زاد کو قتل کیا تھا، اور یہ دو ملزمان کو عدالت میں پیشی پر لایا گیا۔ یہ 2021 کا وقوع ہے، اور 2021 کے وقوع میں ان کو پیشی پر لایا گیا، لیکن جب وہ عدالت میں پہنچے تو 9mm پسٹل کے ساتھ کمرہ عدالت میں، عدالت کے باہر بھی نہیں، احاطہ عدالت میں بھی نہیں، کمرہ عدالت کے اندر ان کو فائر مار کے اس نے قتل کر دیا، اور قتل کرنے کے بعد پھر وہ موقع سے گرفتار ہو گیا۔ لیکن یہ کتنی بڑی، میں سمجھتا ہوں کہ وہاں جج بیٹھا ہے، جب انسان دو بندوں کو قتل کر چکا ہے اور عدالت میں CCTV کیمرے لگے ہیں، کیمروں کے سامنے، جج کے سامنے اگر کوئی قتل کرتا ہے تو اس کو پتہ ہے کہ پھانسی ہونی ہے، ایسی حالت میں تو وہ پھر کچھ بھی کر سکتا ہے۔ وہ جج صاحب کو تکلیف پہنچا سکتا تھا، جو وہاں پہ باقی لوگ تھے ان کو تکلیف پہنچا سکتا تھا، ان کے خلاف کوئی ایسی کارروائی ہو سکتی تھی۔ تو یہ ایک بڑا، میں سمجھتا ہوں کہ اندھوناک واقعہ تھا، اور یہ ایسے جو کیسز ہیں اور ایسے جو مرڈرز ہیں اس پر کارروائی تو سخت سے سخت ہونی چاہیے، کہ جب رکھوالا محافظ قاتل بن جائے اور وہ قتل کرنے پر اتر ہے، اور معاملہ کیا ہے؟ دشمنی کا ہے۔ دشمنی کیا ہے؟ قتل ہوا ہے، اس قتل میں وہ ملزم ہیں، ابھی ان کا ٹرائل چلنا ہے، کوئی یہ بھی نہیں ہے کہ بری ہو گئے ہیں، یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی بہت پرانا کیس تھا، 2021 کا کیس تھا، اور جو اس نے سرکاری جو پسٹل تھا 9mm جو ان کے پاس تھا، اس سے گولی چلائی، اور دونوں ملزمان موقع پہ ہی باپ بیٹا تھے، دونوں باپ بیٹا کو انہوں نے قتل کر دیا، اور قتل کے بعد پھر جو آگے FIR درج ہو گئی ہے، FIR میں ان کو گرفتار کر لیا گیا، اور اب ان کے خلاف جو تفتیش ہے وہ آگے بڑھے گی۔ تو یہ اتنا عدم جو برداشت ہے کہ آپ کبھی بھی قانون ہاتھ میں لینے کی جو بھی کوشش کرے گا، آپ انصاف کے لیے کوشش کریں، آپ کا کام ہے انصاف کے لیے کوشش کرنا۔ یہاں انصاف نہیں ہوگا، اللہ کی عدالت میں ہوگا، لیکن قانون ہاتھ میں لیں گے تو یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ جس کی کوئی معافی نہیں ہے، اور اس میں ہماری عدالتوں کا، ہمارے نظام کا بہت بڑا کردار ہے کہ وہ لوگوں کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ بڑے تگڑے وکیل کر لیے جاتے ہیں، جو قاتل ہو کے بھی بچ جاتے ہیں۔ تو یہ نظام تو ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم نے اپنے ملک کو خانہ جنگی کی طرف لے کر جانا ہے، بلکہ ہم نے قانون کے دائرے میں رہنا ہے اور کوشش کرنی ہے انصاف کی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔